हुकूमत का ईद उल अजहा पर सिर्फ 3 छुट्टियां देने का फैसला। 20 ता 22 जुलाई मंगल, बुध और जुमेरात को छुट्टी होगी। ईद के तीसरे रोज सभी अपने फराइज मामूल के मुताबिक सरअंजाम देंगे। वजीर आजम इमरान खान ने मंजूरी दे दी, मरासला जारी। अफगानिस्तान में फंसे पाकिस्तानियों की बजरिया तुरेखम बॉर्डर वापसी। डेरा गाजी खान के करीब क्वारंटाइन सेंटर कायम। डिप्टी कमिश्नर डेरा गाजी खान जीशान जावेद का क्रेंटीना सेंटर का दौरा, फ्राहम की जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। सेंटर में मुकीम अफराद में खाना भी तकसीम किया। कहा कि टेस्ट मनफी आने वालों को घर भेज दिया जाएगा। सरायकी खित्ते की आवाम होशियार, कोरोना की चौथी लहर के बाद जनूबी पंजाब में कोरोना वायरस 6 अफराद की जान ले गया। मुल्तान में 4 और बहावलपुर में 2 मरीज जाँ बहक। निश्तर अस्पताल में 15 अफराद में वायरस की तस्दीक। बहावलपुर में 4, मियांवाली और मुजफ्फरगढ़ में 2 नए केसेज रिपोर्ट। मुल्तान में कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयां। जिले इंतजामिया ने मारूफ ब्रांड के स्टोर और रेस्टोरेंट समेत 12 तजारती मराकज सील कर दिए। 12 बसें तहवील में। खिलाफ वर्जी पर 82,000 रुपये जुर्माना आयद। 2 निजी बैंकों की इंतजामिया को वार्निंग। डीजी खान कोट चुट्टा में स्टाफ की कोरोना वैक्सीनेशन न होने पर होटल सील कर दिया गया। शहर इक्तदार में फलों की सल्तनत के बादशाहों की एंट्री। रहीम यार खान से आए फलों के बादशाहों ने ऐवान सदर में धूम मचा दी। चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जानिब से मुनक्कदा मैंगो फेस्टिवल, अनवर राठौर, सिंदड़ी, दोसहरी समेत बादशाहों का नुमाइश में डंका बजने लगा। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने मैंगो फेस्टिवल का इफ्तिताह किया। कहा कि पाकिस्तानी आम का जायका दुनिया भर में मशहूर है। फलों की पैदावार बढ़ेगी तो मुल्क में सरमायाकारी आएगी। रवां साल 37 मुल्कों को आम बरामद कर रहे हैं। मुल्तान और बहावलपुर में शुगर माफिया भी फिर से सरगर्म। चीनी की किल्लत और कीमत का बहरान सर उठाने लगा। एक ही रोज में चीनी 10 रुपए किलो महंगी, कीमत 105 रुपए तक पहुंच गई। 100 किलो बोरी 500 रुपए महंगी। शहरियों ने चीनी की कीमतों में इजाफे को हुकूमती नाकामी करार दे दिया। मियांवाली में सस्ते यूटिलिटी स्टोर्स अवाम को रिलीफ न दे सके। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी और घी नायाब, शहरी परेशान। कहते हैं कि चीनी घी खरीदने के लिए दर दर के धक्के खा रहे हैं। किसी भी यूटिलिटी स्टोर पर चीनी घी दस्तयाब नहीं। दूसरी जानिब स्टोर मैनेजर का कहना है कि घी और चीनी का जितना कोटा मिला था खत्म हो गया। गरीब के लिए अपना घर बनाना अब और भी मुश्किल। मुल्तान में बजरी के रेट्स के बाद सरिये के रेट्स भी बढ़ गए। सरिया 20 रुपए फी किलो महंगा, कीमत 140 से बढ़कर 160 तक पहुंच गई। समझ से बालातर है कि हुकूमत इतनी महंगाई क्यों कर रही है। गरीबों को रिलीफ देने के लिए कोई इकदाम नहीं किए जा रहे। शहरी शिकवा गुना। बहावलपुर में मॉनसून की बारिश, मवेशी मंडी पानी पानी हो गई। आरजी मवेशी मंडी में लगे टेंट भी उड़ गए। बारिशी पानी जमा होने से मवेशियों के बीमार होने का खतरा बढ़ गया। व्यापारी परेशान, कहते हैं कि जानवर और हम खुले आसमान तले बैठे हैं। कल से इंतजामिया का कोई बंदा सूरत-ए-हाल का जायजा लेने नहीं आया। मियांवाली में बल्दियाती इदारों की बहाली। म्यूनसिपल कमेटीज, टाउन कमेटीज और तहसील काउंसिल्स के मुलाजमीन तनख्वाहों से महरूम। मुलाजमीन सरापा एहतजाज, कहते हैं कि ईद पर अकाउंट सील किए जाने पर गरीब मुलाजमीन कहां जाएंगे। मुलाजमीन का हुकूमत से ईद से कबल तनख्वाहों की फ्राहमी का मुतालबा। गवर्नमेंट बॉयज कॉलेज रंगपुर कफालत सेंटर को ताले। मुस्तहिक खातीन को पैसों के हुसूल में मुश्किलात का सामना। खातीन का सेंटर को जल्द फआल करने का मुतालबा। एमरसन यूनिवर्सिटी मुल्तान में नया ब्लॉक बनाने का फैसला। हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने 5 करोड़ रुपए के फंड जारी कर दिए। डायरेक्टर कॉलेजेस डॉक्टर फरीद शेख शरीफ कहते हैं कि एमरसन कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया था। इसमें बहुत से काम होना बाकी है। पहले भी एक ब्लॉक बन चुका, अब नया बनेगा। अब होगा जनूबी पंजाब कूड़ा करकट से पाक। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट अल्ताफ बलोच मुतहर्रिक कहते हैं कि पहले मरहले में बहावलपुर डिवीजन और फिर जनूबी पंजाब को कूड़ा करकट से फ्री करना चाहते हैं। जल्द इस प्लान को हतमी शक्ल देंगे। अवाम का साथ चाहिए होगा।
ملتان میں خدمت آپ کی دہلیز پر ہفتہ شجرکاری کا دوسرا روز بڑے پیمانے پر شجرکاری جاری۔ کمشنر ملتان نے طلباء و طالبات کے ساتھ ولایت حسین کالج اور سائنس کالج میں پودے لگائے۔ کمشنر نے چیئرمین پی ایچ اے اعجاز جنجوا اور ڈی جی شفقت رضا کی کارکردگی کو سراہا۔ خدمت آپ کی دہلیز پر مہم کے تحت ہفتہ شجرکاری ڈپٹی کمشنر راجن پور نے فخر جہاں پارک میں شجرکاری کی۔ ادھر کہروڈ پکا ویٹرنری ہسپتال میں شجرکاری مہم، ضلع افسران نے پودا لگا کر مہم کا آغاز کیا۔ ملتان میں انٹرمیڈیٹ پارٹ 2 کے امتحانات، کمشنر جاوید اختر محمود کا امتحانی مراکز کا دورہ، سینٹر میں انتظامات کا جائزہ لیا۔ امتحانی سینٹرز میں کرونا SOPs پر سختی سے عمل درآمد کا حکم۔ کمشنر نے سائنس کالج میں بہترین انتظامات پر انتظامیہ کی تعریف کی۔ سفید رنگت، گلابی کان اور منفرد چال ڈھال راجن پور کی مویشی منڈی میں بکروں نے دھوم مچا دی۔ رنگ پور میں راجن پور کے بکرے خریداروں کی توجہ کا مرکز۔ خانیوال کی مویشی منڈی میں 10 من وزنی ببلو نامی بیل کی دھوم، مالک نے 8 لاکھ روپے مانگ لیے۔ قربانی کے جانوروں کی خریداری میں تیزی۔ شیرشاہ ملتان کی مویشی منڈی میں ترکی دمبوں کی دھوم، خوبصورت بھاری برکم دمبے ہر کسی کو خوب بھائے۔ قیمت سن کر سبھی کترائیں۔ بیوپاریوں کا کہنا ہے کہ قربانی کے لیے خصوصاً ترکی سے منگوائے جاتے ہیں۔ عید قریب آتے ہی مویشی منڈی کی رونقیں بڑھ گئیں۔ خوشاب کی مویشی منڈی میں شہریوں کا رش، ہر کسی کو من پسند جانور کی تلاش۔ منچنا باد، لیا چوک اعظم اور علی پور میں بیوپاریوں اور خریداروں کی گہما گہمی عروج پر۔ راجن پور، مکھی چینے اور دیسی بکرے خریداروں کی توجہ کا مرکز۔ ریٹ زیادہ ہونے پر متوسط طبقہ پریشان، بیوپاری بھی منہ مانگے دام وصول کرنے پر بضد۔ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ ملتان کی خانیوال آمد عید الاضحیٰ کی مناسبت سے قائم کی جانے والی مویشی منڈیوں کا جائزہ لیا۔ منڈی میں بنا ماسک داخلے پر پابندی کے احکامات۔ چھوٹے جانور پر 500، فروخت کرنے پر بھی 500 وصول۔ تونسا شریف پل کمبر منڈی میں بیوپاریوں کا استحصال، بیوپاریوں کا انڈس ہائی وے روڈ بلاک کر کے احتجاج، غیر قانونی وصولی بند کرنے کا مطالبہ۔ پولیس کی کارروائی کرنے کی یقین دہانی پر بیوپاریوں نے احتجاج ختم کر دیا۔ ننا سا پھل اور لاتعداد فوائد، موسم گرما کا خاص پھل جامن انتہائی لذیذ اور مفید بھی، پیاس کی شدت کم کرنے اور خون کی گرمی دور کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ کیلشیم، آئرن، میگنیشیم، فاسفورس، سوڈیم، وٹامن، تھیامین اور ریبوفلیون، نیاسن سمیت دیگر قدرتی اجزاء سے مالا مال، جامن معدہ، آنتوں کی جلن، خراش اور کمزوری دور کرنے والی بے مثل غذا ہے۔ لودھرا، خانواں، گھیلوا میں پاک آرمی کے زیر اہتمام 2 روزہ فری میڈیکل کیمپ، مریضوں کی بڑی تعداد علاج کے لیے پہنچ گئی۔ پاک آرمی کے ڈاکٹرز نے مریضوں کا مفت معائنہ کیا اور مفت ادویات دیں۔ ادویات لینے آنے والے مریضوں کے بچوں میں فری بیٹ بال تقسیم کیے گئے۔ مریضوں نے پاک فوج کے اقدام کو سراہا۔ خواجہ فرید یونیورسٹی رحیم یار خان میں اسکالرشپ تقسیم کرنے کی تقریب، ضلعی صدر PTI چودھری ظفر اقبال وڑائچ نے طلباء میں چیکس تقسیم کیے۔ اوباش نوجوان اب ہو جائیں ہوشیار، ملتان میں لڑکیوں نے تائیکوانڈو اور کراٹے کی تربیت حاصل کرنا شروع کر دی۔ کہتی ہیں کہ سیلف ڈیفنس کی تربیت سے ہمارے اندر کی خود اعتمادی پیدا ہوگی۔ اور صدر ملتان ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سید ریاض الحسن گیلانی نے زندگی کی 55 بہاریں دیکھ لی۔ دوست احباب اور عزیز و اقارب کی جانب سے مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار۔